बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। और एक दूसरे मकाम पर सूरह कैफ के अंदर अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है, और क्या तुम शैतान मरदूद और उसकी औलाद को दोस्त बनाते हो, और मुझे छोड़कर, हालांकि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। इस बात में कोई शक नहीं कि इंसानों का सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है, जो इंसान को गुमराह करके गुनाहों के अंदर मुब्तला करता है और उन्हें अज़ाब इलाही का मुस्तहिक बनाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शैतान इतने इंसानों को एक वक्त में किस तरह गुमराह करता है, और क्या शैतान की कोई औलाद भी है, और शैतान के बच्चे कैसे पैदा होते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शैतान की बीवी कौन है, और शैतान की शादी किस तरह हुई, और शैतान की बीवी का नाम क्या है, और शैतान एक दिन में कितने बच्चे और कब पैदा करते हैं, और शैतान को मौत किस तरह से आएगी। इन तमाम सवालात का जवाब आपको इस वीडियो में इंशाअल्लाह मिलेगा। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। जब अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक सभी फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, लेकिन शैतान मरदूद ने गरूर और तकब्बुर में आके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना किया, तो उस वक्त अल्लाह तबारक ताला ने शैतान को मरदूद और लानती करार दिया और उस पर अपनी लानत फरमाई और इसको अपनी बारगाह से निकाल दिया। लिहाजा उस वक्त से लेकर आज तक शैतान और इंसान के दरमियान एक दुश्मनी जारी है, जो ता क़यामत जारी रहेगी, और ता क़यामत शैतान इंसानों को गुमराह करता रहेगा। जैसे जैसे क़यामत का वक्त करीब आता जा रहा है, वैसे वैसे शैतान मरदूद की कोशिश है कि वह ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को गुमराह करके अज़ाब इलाही का मुस्तहिक बना दे। प्यारे दोस्तों, शैतान मरदूद जिन्नात की नस्ल में से है और इसको आग से पैदा किया गया है। इसकी नस्ल भी उसी तरह बढ़ती है जिस तरह के इंसानों की नस्ल बढ़ती है। प्यारे दोस्तों, शैतान मरदूद को तो आग से पैदा किया गया है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि शैतान की बीवी को किस तरह पैदा किया? तो इसके बारे में हदीस पाक में आता है कि जब अल्लाह तबारक ताला ने इब्लीस की बीवी को और उसकी औलादों को पैदा करना चाहा, तो अल्लाह तबारक ताला ने शैतान मरदूद पर गुस्से का इल्का किया, और उस वक्त शैतान मरदूद शदीद गुस्से में आ गया। उसके इस शदीद गुस्से की वजह से शैतान मरदूद से आग की चिंगारी पैदा हुई, और उसी आग की चिंगारी से अल्लाह तबारक व ताला ने शैतान मरदूद की बीवी को पैदा किया। रिवायतों के अंदर शैतान मरदूद की बीवी का नाम तुर्तुबा के नाम से मिलता है। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि शैतान के बच्चे किस तरह पैदा होते हैं, और शैतान की नस्ल किस तरह बढ़ती है, और एक दिन के अंदर शैतान के कितने बच्चे पैदा होते हैं, और इंसानों के मुकाबले में शैतान के बच्चों की तादाद कितनी है। इसके बारे में रिवायतों में मिलता है कि जिन्नातों की नस्ल भी दो तरीके से बढ़ती है, यानी कि अल्लाह ताला ने इनके भी जोड़े पैदा फरमाए। जिस तरह से इंसानों में मियाँ और बीवी के मिलाप से बच्चे पैदा होते हैं, इसी तरह जिन्नातों में भी मियाँ और बीवी के मिलाप से बच्चे पैदा होते हैं। और कुछ शैतानों में अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी दाई रान में मर्द की शर्मगाह और बाई रान में औरत की शर्मगाह को पैदा किया। और इस तरह जब शैतान मरदूद ने अपनी ही शर्मगाह को अपनी दूसरी शर्मगाह में दाखिल किया, तो उससे 5 अंडे निकले, जिनसे बहुत सारे शैतान जिन और शैतान जिन्नियाँ पैदा हुई। बाज़ रिवायतों में आता है कि शैतान मरदूद की शर्मगाह से हर रोज़ 10 अंडे पैदा होते हैं, और हर अंडे में से बहुत सारे शैतान मर्द और शैतान औरतें पैदा होती हैं। प्यारे दोस्तों, रिवायतों में आता है कि इंसानों के मुकाबले शैतान 9 गुना ज़्यादा है। जहाँ पर इंसानों का एक बच्चा पैदा होता है, वहीं पर शैतानों के 9 बच्चे पैदा होते हैं। जिस तरह तमाम इंसानों का बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कहा जाता है, इसी तरह तमाम शैतान जिन्नातों का बाप शैतान इब्लीस को कहा जाता है। लेकिन दोस्तों, जिन्नातों और शैतानों में एक फ़र्क होता है। जिन्नातों में से बाज़ गिरोह ऐसे हैं जो ईमान रखते हैं
اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر اور ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں، لیکن شیاطینوں میں سے کوئی بھی گروہ ایمان والا نہیں، سب کے سب کافر ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ کے نافرمان اور مردود ہیں۔ اسی طرح جناتوں کو انسانوں کی طرح ایک مقررہ وقت پر موت آ جاتی ہے، لیکن شیاطینوں کو نہیں آتی۔ جنات اپنی پوری زندگی گزارنے کے وقت مقررہ وقت پر مر جاتے ہیں، لیکن تمام شیطانوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک ساتھ دردناک موت دے گا۔ دوستو، آگے جانیں گے کہ شیطانوں کا نیٹ ورک کس طرح کام کرتا ہے اور شیطان مردود اپنی اولادوں کے ذریعے کس طرح انسان کو گمراہ کرتا ہے اور کون کون سے گناہوں کے اندر مبتلا کرتا ہے۔ تو اس کے متعلق روایتوں میں آتا ہے کہ شیطان مردود کے 5 مشہور بیٹے ہیں جو تمام انسانوں کو گناہ کے اندر مبتلا کرتے ہیں اور اس میں اپنا اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ جس طرح کہ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ تعالیٰ عنہ نے شیطان مردود کے بیٹوں کے نام اور ان کے کام کے بارے میں کچھ یوں ارشاد فرمایا: شیطان کے پہلے مشہور بیٹے کا نام دمبور ہے۔ شیطان مردود نے اپنے اس بیٹے کی ڈیوٹی اس کام پر لگائی ہے کہ یہ ہر بازار کے اندر شیطان کا جھنڈا اٹھا کر کھڑا ہوتا ہے اور بازار میں مردوں کو عورتوں کی طرف اور عورتوں کو مردوں کی طرف مائل کرتا ہے اور ان کو گناہ کے اندر مبتلا کر دیتا ہے۔ شیطان کے دوسرے بڑے بیٹے کا نام صبر ہے، جو لوگوں کے اندر فتنہ فساد پھیلاتا ہے اور لوگوں کے درمیان لڑائی جھگڑے اور مسائل کا سبب بنتا ہے۔ شیطان کے تیسرے بڑے بیٹے کا نام آور ہے۔ شیطان مردود نے اپنے اس بیٹے کی ڈیوٹی اس کام پر لگائی ہے کہ اگر کوئی بھی مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے یا کوئی بھی نیکی کرتا ہے تو شیطان کا یہ بیٹا اس مسلمان کو ریاکاری کے اندر مبتلا کر دیتا ہے اور اس کی وہ نیکی ضائع کر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، شیطان مردود کے چوتھے بڑے بیٹے کا نام مسعود ہے۔ اس کی ڈیوٹی شیطان مردود نے اس کام پر لگائی ہے کہ یہ لوگوں کے درمیان جھوٹی باتیں پھیلاتا ہے اور ان کے درمیان لڑائی جھگڑے پیدا کرتا ہے۔ اور شیطان کے 5ویں بڑے بیٹے کا نام دامین ہے۔ یہ شیطان ہر اس آدمی کے ساتھ ہوتا ہے جو آدمی اپنے گھر میں بغیر سلام کیے ہوئے داخل ہوتا ہے اور بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھاتا ہے۔ پیارے دوستو، شیطان کے ان 5 بڑے بیٹوں کے علاوہ شیاطین کی تعداد بہت زیادہ ہے اور شیطان کے چیلے بے انتہا ہیں جو ہر روز انسانوں کو طرح طرح کی برائیوں کے اندر مبتلا کرتے ہیں۔ کوئی شیطان انسان کو زنا کے اندر مبتلا کرتا ہے تو کوئی شیطان انسان کو ریاکاری، غرور اور تکبر اور غیبت جیسے گناہوں کے اندر مبتلا کرتا ہے، اور شیطان گھروں کے اندر لڑائی جھگڑے پیدا کرتا ہے اور میاں بیوی کے درمیان طلاق کروا دیتا ہے اور ان کے رشتوں کو ختم کر دیتا ہے۔ الغرض اس دنیا کے اندر جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام گناہ شیطان کے اکسانے کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، ان تمام شیاطینوں کے علاوہ ایک شیاطین ایسا بھی ہوتا ہے جو ہر وقت، ہر لمحہ، ہر ایک انسان کے ساتھ ہوتا ہے، پھر چاہے وہ انسان جہاں مرضی چلا جائے، یہ شیطان ہر وقت اس انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس شیطان کو ہمزاد کہا جاتا ہے۔ یہ شیطان انسان کے پیدا ہونے سے لے کر اس کے مرنے تک اس کے ساتھ ہی رہتا ہے۔ شیطان مردود قیامت تک زندہ رہے گا اور جب قیامت قائم ہوگی تو اس وقت شیطان مردود بھی موت کا مزہ چکھے گا اور شیطان مردود کے ساتھ تمام شیاطین بھی موت کی مزہ چکھیں گے، پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے مستحق بنیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نفس، شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے اور اپنی فرما برداری کے اندر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ اور ایسے ہی اور بھی اپنے دینی علم میں اضافہ کرنے والے ویڈیو کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔